बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह हम अक्सर आशिक जन्नात के ऊपर जो है वो हमने बहुत सारा हमने मवाद पहले भी अपने चैनल के ऊपर शेयर किया। यकीनन हर एक केस जो है वो दूसरे से मुख्तलिफ होता है, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जो अलामात मज़ीद हमारे सामने आती हैं या मुख्तलिफ़ ख़वातीन के और मर्द हज़रात के जो मसाइल हैं वो हमारे सामने आते हैं, तो हम उनको आपके साथ ज़रूर शेयर करें ताकि अगर वो अलामात आपके अंदर मौजूद हैं तो आप उन अलामात की बुनियाद पे अपना इलाज जो है वो कर सकें इंशाअल्लाह। आशिक जिन्नात की वजूहात में जो बेशतर अलामात हैं उनमें मुख्तसरन जो है वो मैं बयान कर देता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि ख़वातीन और मर्द हज़रात दोनों के अंदर जिस्मानी तौर पे कमज़ोरी और अपने आप को बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ और नकाहत महसूस करना, और इसी तरह शादी के नाम पर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ महसूस करना, और इसी तरह शादी के जैसे ही शादी का नाम लिया जाएगा तो जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की तब्दीलियाँ जो है वो वाक़या होना शुरू हो जाती हैं। अब बाज़ लोगों ने इसको कहा कि जी ये एक नफ्सियाती मसला है, तो नफ्सियाती मसाइल अपनी जगह पे यकीनन उनकी अहमियत होगी, लेकिन इसमें जो आशिक जिन्नात में जो मसाइल हैं उसके जो मुतासिरीन हैं, जो उसके शिकार लोग हैं या ख़वातीन हैं, हमारी बहनें हैं और इसी तरह हमारे भाई हैं, ये नहीं है कि भी सिर्फ ख़वातीन के साथ ये मसाइल हैं, मर्द हज़रात के साथ भी ये मसाइल बड़ी कसरत के साथ मौजूद हैं। तो नंबर एक, उन अलामात में इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए कि जब आप उनके साथ एक सोशल एक मुआशरती नॉर्मल ज़िंदगी की को बात करेंगे तो वो अपने आप को अब नॉर्मल समझते हैं और वो समझते हैं कि ये काम जो है वो हमें नहीं करना चाहिए और इस काम से हमें परहेज़ करना चाहिए, ये काम बड़ी शर्म वाला काम है और फहाशी वाला काम है, हमें ये काम नहीं करना चाहिए। शादी को लेकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शयातीन जो हैं, यानी हदीस का मफ़हूम इस तरह से है कि ए नौजवानों की जमात, तुम में से जो शादी की यानी इस्तिताअत रखता है उसे चाहिए कि वो शादी करे, और अगर वो शादी की इस्तिताअत नहीं रखता तो उसे चाहिए वो रोज़े रखे। अच्छा, अब वो ऐसे अफराद आशिक जिन्नात के मरीज़ या तो शादी नहीं कर सकते, और या फिर अगर शादी के हवाले से उनके साथ को डिस्कस किया जाए तो वो इस चीज़ को बड़ा यानी मनफी उसमें लेते हैं कि ये काम जायज़ नहीं है या ये काम इस तरह से है। दूसरे नंबर पे जो बड़ा काम है वो रोज़े भी नहीं रख सकते। अगर उनको मैंने अफराद को, ख़वातीन को, मर्द हज़रात को जब मैंने ये कहा कि आप सोमवार और जुमेरात का जो नफली रोज़ा है उसको रखा करें, तो उन्होंने साफ वाज़ेह तौर पे इनकार किया, जी हम रोज़ा नहीं रख सकते। इसी तरह कुरान करीम की तिलावत करते हुए डिस्चार्जिंग बहुत ज़्यादा होती है। कुरान करीम की तिलावत करते हुए जिस्म से मवाद खारिज होता है, ये कोई नफ्सियाती मसला नहीं है। इसी तरह तन्हाई बहुत ज़्यादा उस शख्स को पसंद होती है, वो शोर को, पब्लिक को, मजालिस को, रोशनी को, इस तरह के मामलात में वो अपने आप को बहुत दूर रखता है या रखती है। इसी तरह एक बड़ा जो अहम नुक्ता है वो ये कि अगर शादी हो भी जाए तो वो अपने खामंद को एज अ हस्बैंड, एज अ खामंद जो है ना, वो उसको तस्लीम ही नहीं करती कि ये मेरा खामंद है। एक खातून जिसकी उम्र तकरीबन लगभग 40 से 45 साल है, कभी भी उसके दिल में ये ख्वाहिश ही पैदा नहीं हुई कि उसकी शादी होनी चाहिए, क्योंकि उसके साथ 4 से 5 ऐसे शयातीन खन्नास जन्नात मौजूद हैं जो जिस्मानी तौर पे उसको इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे एक बड़ा इख्तिलाफी सा मसला जो है वो पैदा होता है। लोग अक्सर ये कहते हैं कि जी जिन्नात इंसानों के साथ जमा नहीं कर सकते। ठीक है जी, जिस तरह से इंसान जिन्नात यानी इंसान के साथ जमा करता है, वैसे कोई इंसान यानी कोई जिन उसके साथ जमा नहीं करेगा। लेकिन इस जो दुआ का मफहूम है इसको ज़रा अपने दिमाग में बिठा लें अच्छे तरीके से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ تم میں سے جب بھی کوئی اپنی بیوی کے قریب جائے اور اسے چاہیے کہ وہ یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ جب آپ وہ دعا پڑھتے ہیں تو وہ شیطان جماع کے دوران آپ کے ساتھ، اگر آپ دعا نہیں پڑھتے تو وہ جماع کے دوران وہ جماع میں شامل ہوتا ہے۔ وجنب الشیطان ما رزقتنا، یعنی اس سے حاصل ہونے والی اولاد کے اوپر شیطان کا اثر نہیں ہوتا۔ اور اس دعا میں خاص طور پہ وجنب الشیطان کا لفظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیوں بتایا ہے؟ اس لیے کہ شیاطین جو ہیں وہ بہت زیادہ ایسے مواقع کے انتظار میں ہوتے ہیں، اور میں خاص طور پہ ایسے جو بے اولاد حضرات ہیں، یعنی خواتین و حضرات، ان کو یہ دعا جو ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے ان کے لیے، کہ اس دعا کو وہ یاد کر لیں کہ جب بھی جمع کریں، جمع سے پہلے یہ دعا ضرور پڑھیں، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ اب ہم آ جاتے ہیں اگلے مرحلے میں، عاشق جنات کے جو مریضہ ہے، یا خاص طور پہ مریضہ اگر وہ حاملہ ہو جائے، شادی کے بعد حاملہ ہو جائے، تو اس کے ساتھ بہت زیادہ مسائل جو ہیں وہ اس کے سامنے رہتے ہیں۔ حاملہ عاشق جنات کی جو مریضہ ہے، اس کے ساتھ سب سے زیادہ مسائل، اس کو اپنے حمل کے ضائع ہونے کا خدشہ ہے کہ میرا حمل ضائع ہو جائے گا، میرے پیٹ میں جو اللہ تعالیٰ نے ایک اولاد کو اللہ تعالیٰ پرورش دے رہا ہے وہ باقی نہیں رہے گی، اس کی بقا نہیں ہوگی۔ اور بعض دفعہ ایسا ہوا کہ عاشق جنات کی مریضہ کا جو بچہ ہے، جو بھی اس کے پیٹ کے اندر موجود تھا، بچہ یا بچی، وہ جو ہے وہ ضائع ہوا، اس کی DNC ہو گئی یا کسی بھی اور طریقے سے اس کو ضائع کر دیا گیا۔ تو سبحان اللہ، جب ان بچوں کے جسموں کو دیکھا گیا تو ان بچوں کے جسموں کے اوپر جو انسانی جو ہاتھ ہوتے ہیں یا ناخنوں کے نشانات اکثر جو ہیں وہ ہمارے تجربے میں آئے کہ لوگوں نے یہ بتایا کہ ان کے بچوں کے جسموں کے اوپر کچھ نشانات تھے۔ تو وہ نشانات بھی اس دعا کے نہ پڑھنے کا نتیجہ ہے جو میں نے ابھی بتائی، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ اسی طرح عاشق جنات کی علامات میں ایک علامت جو کہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، سم ٹائم ایسا مرد یا عورت دونوں محسوس کرتے ہیں کہ وہ حالت جمع میں ہیں، باقاعدہ طور پہ خود کو تیار کرتے ہیں، پرفیومنگ کرتے ہیں، میک اپ کرتے ہیں، اپنے آپ کو خوبصورت بناتے ہیں، اور خوبصورت بنا کے تنہا الگ تنہائی میں بیٹھ جاتے ہیں، باقاعدہ طور پہ ایک ہسبینڈ وائف کے ریلیشن میں آنے کے لیے خود کو پریپیئر کرنا، یہ عاشق جنات کی علامات میں بڑی ایک علامت ہے۔ تو یہ بھی ایک ان مسائل میں ایک بڑا مسئلہ ہے، یہ نارمل لائف کی علامت نہیں ہے۔ اب علاج کیا ہے؟ علاج الحمدللہ ہم نے بہت سارے علاج اس سے پہلے شیئر بھی کیے ہیں، اور یہ جو چند ایک میں نے علامات بیان کی ہیں، اس میں جو علاج ہے، ایک ہے سورۃ توبہ، سورۃ الاحزاب پہلے دن، اور دوسرے دن سورۃ المعارج اور سورۃ الرحمن، یہ دوسرے دن ہے، اور تیسرے دن اسی مریضہ کو یہ یعنی آیت الکرسی اور آخری چاروں قل، آیت الکرسی اور آخری چاروں قل 70 مرتبہ اس کو یہ پڑھنا ہے، پانی پہ دم کرنا ہے، اور پانی پہ دم کرنے کے بعد اس پانی کا کچھ حصہ اس مریضہ نے پی لینا ہے، اور باقی جو پانی بچے اس پانی کے ساتھ کسی مٹی والی جگہ پہ وہ دم کیے ہوئے پانی سے اس نے نہا لینا ہے، اور نہانے کے بعد جو اللہ تعالیٰ توفیق دے وہ صدقہ بھی ادا کر دینا ہے۔ انشاءاللہ میں آئندہ کسی ایک ویڈیو میں حاملہ عورت یعنی عاشق جنات کی مریضہ حاملہ کا حمل کو ثابت رکھنے کے لیے اور حمل کی حفاظت کے لیے بإذن اللہ و بتوفیق اللہ، اس پر انشاءاللہ میں بڑی ڈیٹیل سے ایک ویڈیو انشاءاللہ بنا کے اپلوڈ کروں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے ہماری مزید جو دوسری ویڈیوز ہیں ان کو ضرور وزٹ کریں۔ فجزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔